अभी इसी वक्त पाकिस्तान में कहीं ना कहीं बिजली जा चुकी होगी। इसलिए नहीं कि बिजली कम है, क्योंकि पाकिस्तान इतनी बिजली बनाता है ऑन पेपर कि हर फैक्ट्री, हर घर, हर क्लासरूम बिना रुकावट के चल सकता है। लेकिन फिर भी लोड शेडिंग होती रहती है, बिल बढ़ता रहता है और कैंडल्स जलानी ही पड़ती हैं। तो फिर एक सवाल है जिसका जवाब कोई नहीं दे रहा कि अगर पाकिस्तान के पास बिजली कम नहीं है तो फिर हम पैसे किस चीज के दे रहे हैं और ये लोड शेडिंग कैसी। इस सवाल को समझने के लिए हमें 3 दहाइयां पीछे जाना होगा, एक ऐसे पाकिस्तान में जो आज से बहुत अलग था। 1980s के आखिर और 1990s के शुरू में पाकिस्तानी इकोनॉमी बढ़ रही थी, नई फैक्ट्रीज खुल रही थी और शहर फैल रहे थे, और इस सारी ग्रोथ को एक चीज चाहिए थी, बिजली। बिजली बनाने की जिम्मेदारी तकरीबन पूरी तरह एक ही इदारे के पास थी, वापडा। दहाइयों तक वापडा ने पाकिस्तान के डैम्स बनाए, ग्रिड्स बनाए, पावर प्लांट्स लगाए। एक टाइम था जब ये सक्सेस स्टोरी लगती थी, लेकिन 1990s के शुरू में वापडा के पास रास्ते खत्म हो रहे थे। डिमांड वापडा की बिल्डिंग स्पीड से ज्यादा तेजी से बढ़ रही थी और इतनी जल्दी एक्सपेंड करने के लिए गवर्नमेंट के पास पैसा ही नहीं। नतीजा ब्लैक आउट, परेशान बिजनेस ओनर्स और एक आवाम जिसका सब्र खत्म हो रहा था। कुछ बदलना जरूरी था, तो गवर्नमेंट एक आइडिया पर पहुंची जो उस वक्त ऑलमोस्ट ऑब्वियस लगता था कि अगर सरकार खुद इसी स्पीड से पावर प्लांट्स नहीं बना सकती तो क्यों ना किसी और को बुलाया जाए जो बना सके। तो क्या प्राइवेट कंपनीज वो कर सकती थी जो करने में सरकार मुश्किल में। 1994 में पाकिस्तान ने अपने दरवाजे प्राइवेट पावर कंपनीज के लिए खोल दिए, IPPs यानी इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स। लेकिन यहाँ पे एक बात समझना जरूरी है कि अगर आप किसी प्राइवेट इन्वेस्टर को बुलाते हो कि वो इतना महंगा और इतना रिस्की काम करे, तो उसके लिए आपको उसे कुछ ऐसा ऑफर करना पड़ेगा जिसे ठुकराना मुमकिन ना हो। और पाकिस्तान ने एक ऑफर दी भी जिसे शायद कोई भी इन्वेस्टर ना ठुकराता। एक गारंटीड रिटर्न, सालों के लिए लॉक, डॉलर्स में पेमेंट, रुपये में नहीं, जिससे इन्वेस्टर करेंसी के रिस्क से महफूज रहे। कॉन्ट्रैक्ट्स जो 20 कभी कभी 30 साल तक चलते। और लास्ट गवर्नमेंट गारंटीज, जिसका मतलब अगर कुछ भी गलत हुआ तो सारी जिम्मेदारी सरकार की होगी। इन्वेस्टर्स की नजर से ये डील रिस्क फ्री थी और ये चला, पैसा आया और पावर प्लांट्स बने। और हर नजर आने वाले मैयर से ये एग्जैक्टली वही सोल्यूशन था जिसकी पाकिस्तान को शिद्दत से जरूरत थी, और एक मसला हल हो गया। लेकिन यहाँ से आगे समझने के लिए ये जानना जरूरी है कि ये कॉन्ट्रैक्ट्स आखिर काम कैसे करते हैं। पहला, कैपेसिटी पेमेंट। ये पेमेंट बनाई गई बिजली का पैसा नहीं है, बल्कि इस बात का पैसा है कि प्लांट अवेलेबल है, चाहे उस दिन ग्रिड को जरूरत हो या ना हो। इसे ऐसे समझे कि आप एक टैक्सी ड्राइवर को पैसे दे रहे हैं कि वो अपनी गाड़ी आपके घर के बाहर खड़ी रखे, पेट्रोल से भरी तैयार, चाहे आप उसमें बैठो या ना बैठो। दूसरा, एनर्जी पेमेंट। ये उसी बिजली का पैसा है जो प्लांट ने एक्चुअली में बनाई और बेची। और इसके ऊपर एक और चीज थी, कॉस्ट प्लस प्राइसिंग। मतलब प्लांट को चलाने का जितना ज्यादा खर्चा होगा उतना ही कंपनी को फायदा भी ज्यादा होगा। एफिशिएंसी का कोई रिवॉर्ड नहीं था तो सिर्फ अवेलेबिलिटी का। और एक आखिरी चीज, कई कॉन्ट्रैक्ट्स तो टेक और पे थे, यानी गवर्नमेंट को एक तयशुदा कैपेसिटी के पैसे देने ही पड़ते थे, चाहे वो बिजली यूज करें या ना करें। और क्योंकि कई पेमेंट्स डॉलर से जुड़ी थी, तो जब जब रुपीस डॉलर के अगेंस्ट कमजोर होता तो इन कॉन्ट्रैक्ट्स की असली वैल्यूज खामोशी से रुपीस में बढ़ जाती। यह कोई छुपा हुआ नहीं था, यह कोई राज भी नहीं था, क्योंकि पहले दिन से यह कॉन्ट्रैक्ट्स में साफ लिखा हुआ था। और अब आप शायद समझ सकते हैं कि यह कहानी कहाँ जा रही है। ये हैं वो नंबर्स जो ऑलमोस्ट हर चीज एक्सप्लेन करते हैं। पाकिस्तान की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी, यानी वो बिजली जो उसके प्लांट्स बना सकते हैं, वो उस बिजली से बहुत ज्यादा है जो एग्जैक्टली एक मुल्क यूज करता है डेली।
اور اس گیپ کو کہتے ہیں سرپلس کیپیسٹی. اور وہ کیپیسٹی پیمنٹ یاد ہے, اسے اس گیپ سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اور پاکستان اس نا استعمال شدہ کیپیسٹی کے پیسہ بھی دیتا ہے ہر مہینے, کیونکہ یہی تو وہ چیز ہے جو 3 سال پہلے کانٹریکٹس میں لکھی گئی تھی. اس سرپلس کی ایک وجہ فور کاسٹنگ ہے. 1990 میں پلانرز کو لگتا تھا کہ ڈیمانڈ تیزی سے بڑھے گی, جو کہ نہیں بڑھی. اس پر کرنسی ڈیپریسیشن کا اثر بھی ڈالے, اور اوپر سے سرکولر ڈیپٹ, یعنی جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز کنزیومر سے پیسہ کلیکٹ نہیں کر پاتی اور پاور پروڈیوسر کمپنیز کو پورا پیسہ نہیں دے پاتی. نتیجن وہ فیول سپلائرز کو پورا پیسہ نہیں دے پاتے اور ڈیلیوری سلو ہو جاتی ہے. ایک چین ری ایکشن جو پورے سسٹم میں پیچھے تک چلی جاتی ہے. یہ سب مل کر ایک ایسی سچائی بیان کرتے ہیں جو کہ اس پوری کہانی کے نیچے دبی ہوئی ہے کہ پاکستان صرف بجلی کی کمی سے دو چار نہیں ہو رہا, بلکہ کئی موقعوں پر وہ پورا پیسہ دے رہا ہے اس بجلی کے لیے بھی جو کبھی گرڈ سے کھینچی بھی نہیں جاتی. تو اگر سرکار نا استعمال شدہ کیپیسٹی کے پیسے بھی دے رہی ہے تو اصل میں یہ پیسہ آخر آتا کہاں سے ہے؟ آتا کہاں سے ہے؟ وہیں سے جہاں سے سرکار کا ہر کام پورا ہوتا ہے, عام لوگوں سے. ایک فیملی جو ہر مہینے اپنا بجٹ بہت کیئرفلی بناتی ہے اور پھر بل کو بڑھتے ہوئے دیکھتی ہے. ایک چھوٹا دکاندار جو پہلے سے ہی کم مارجن پر کام کر رہا تھا, اسے ایک اور ٹیرف ہائیک ایبزورب کرنا پڑتا ہے. ایک فیکٹری اونر جو پوری دنیا سے کمپیٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا, یہ جانتے ہوئے کہ بجلی کی کاسٹ ہر چیز میں شامل ہو جاتی ہے. ایک ایکسپورٹر جو دیکھ رہا ہے کہ اس کا مال کم کمپیٹیٹو ہو رہا ہے ان کے مقابلے میں جن کے ملک میں بجلی سستی ہے. ایک اسٹوڈنٹ جو موبائل کی روشنی میں ہوم ورک کر رہا ہے بجلی کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے. ان میں سے کسی نے بھی 1994 میں کسی کانٹریکٹ پہ سائن نہیں کیا تھا اور نہ ہی 3 دہائیوں پہلے کسی نیگوشیشن روم میں بیٹھے تھے, لیکن آج بھی ہر کوئی اس سال کے فیصلوں کا پیسہ دے رہا ہے ہر مہینے ہر بل پر. تو کیا ان میں سے کچھ بھی سچ میں چینج ہو سکتا ہے؟ ہاں, کیونکہ پاکستان کی گورنمنٹ نے پچھلے کچھ سالوں میں کافی کانٹریکٹس پر دوبارہ بات کی ہے. کئی ایسے ایگریمنٹس پرانے ٹیک اور پے سے ٹیک اینڈ پے میں بدل گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک خاموش تبدیلی بھی آ رہی ہے کہ کافی گھر اور بزنسز اپنے سولرز لگا رہے ہیں, لیکن بڑے اسٹرکچرل مسئلے ابھی ختم نہیں ہوئے. کئی بڑے کانٹریکٹس اور پرانے کانٹریکٹس ابھی بھی ویسے کے ویسے ہیں, کئی جو 2040 تک چلنے والے ہیں, اور سرکولر ڈیپٹ ختم نہیں ہوا. اور ہاں, کچھ چیزیں بہتر ہوئی ہیں لیکن کچھ وہیں کی وہیں. پاکستان کی بجلی کی کہانی کوئی پاور پلانٹ کی کہانی نہیں ہے, یہ انسینٹیو کی کہانی ہے. کانٹریکٹس کی, ان وعدوں کی جو ان لوگوں نے کیے جو آج گورنمنٹ میں نہیں ہیں, ان کمپنیز سے جو کئی صورتوں میں پہلے جیسی نہیں رہی, اور اس لمبے سائے کی جو پالیسی کے فیصلے ان نسلوں پر مسلط کرتے ہیں جو کبھی بھی ان فیصلوں کے حصے دار ہی نہیں رہے. اور ہر بجلی کا بل ایک کہانی سناتا ہے جو 3 دہائیاں پہلے شروع ہوئی تھی.